जब बंदा चल रहा हो ना अकेला, उसका स्टाइल चेक करा करो बस। तुम्हारे अंदर का शैतान फिर बाहर आना शुरू हो गया है। वहाँ पे इधर ही छोड़ के गए थे, जैसे दरवाजे पे आया ना वापस आ गए। ये इधर साइड पर एक चर्च बना हुआ है और ये काफ़ी पुराना है, मेंटेन अच्छा किया गया, लेकिन ये कोई यहाँ पर काफ़ी पुरानी सी जगह को उन्होंने कवर किया हुआ है। आई डोंट नो, शायद ये कब्रिस्तान है, ये क्या चीज़ है। अच्छा जी, ये मस्जिद इनिशियली तामीर की गई थी 1803 में और उसके बाद 1925 के अंदर इसको मज़ीद रेनोवेट किया गया और इसको एक्सपेंड किया गया था। तो इस लिहाज से ये तकरीबन 200 या इससे भी पुरानी मस्जिद है। यहाँ पे सबने गाइड किया कि आप ग्रैब लें और ग्रैब आपको आइलैंड तक छोड़ कर आएगी। मीन टू से कि उसमें बाई रोड रास्ता है। छोटी सी ग्रैब, छोटे से ड्राइवर है हमारे और निकल पड़े हम लोग और लेट्स सी कैसे पहुँचते हैं। और ये देखें बिल्कुल दोनों तरफ जो है ना समंदर का सीन है, दरमियान में जो है ये रोड बना हुआ है, ये पीछे पूरा रोड जा रहा है। ये जो पेनिंग आइलैंड है ये उसकी एक बीच है और हवा बहुत अच्छी चल रही है। अदरवाइज़ यहाँ का जो मौसम है उसमें ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, लेकिन यहाँ पर अच्छा लग रहा था, काफ़ी देर हम बैठे रहे। और अभी यहाँ पे करीब है मस्जिद है कैपितान कैलिंग मास्क, बहुत खूबसूरत मस्जिद है, अभी वहाँ पर चलते हैं। अच्छा, यहाँ की जो बिल्डिंग्स हैं इसका जो कंस्ट्रक्शन स्टाइल है, मेरी ऑब्जर्वेशन के मुताबिक ये यूरोपियन स्टाइल की कंस्ट्रक्शन हुई है। यहाँ पे बिल्डिंग्स हैं, ये एरिया जो है शायद ये भी रहा है अंडर कंट्रोल ऑफ सम यूरोपियन कंट्रीज़ लाइक बरतानिया etc। और इस एरिया का नाम भी जॉर्ज टाउन है, तो उससे मुझे लगता है कि ये इलाका जो है ना कभी अंग्रेज़ों के कब्ज़े में रहा है और कुछ बिल्डिंग जो पुरानी यहाँ पर हैं वो बिल्कुल उसी स्टाइल में बनी हुई हैं। ये इधर साइड पर एक चर्च बना हुआ है और ये काफ़ी पुराना है, मेंटेन अच्छा किया गया, लेकिन आप ये जो जगह देखें तो अंदाज़ा हो रहा है कि 100-150 साल पुराना कंस्ट्रक्शन है। ये पूरा एरिया जो है इसी तरीके का लग रहा है, पुरानी कंस्ट्रक्शन है ब्रिटिश स्टाइल की। इस दरख्त को चेक करें, ये कोई यहाँ पर काफ़ी पुरानी सी जगह को उन्होंने कवर किया हुआ है। आई डोंट नो, शायद ये कब्रिस्तान है, ये क्या चीज़ है। पेनिंग की गलियों में मटर गश्त करते करते हम लोग पहुंच गए हैं एक खूबसूरत सी मस्जिद के पास जिसका नाम है कैपितान कैलिंग मस्जिद। أشهد أن محمد رسول الله
اچھا جی، یہ مسجد انیشیلی تعمیر کی گئی تھی 1803 میں پیننگ آئی لینڈ کے اندر، یہ جارج ٹاؤن ایریا ہے، اور اس کے بعد 1925 کے اندر اس کو مزید رینوویٹ کیا گیا اور اس کو ایکسپینڈ کیا گیا تھا، تو اس لحاظ سے یہ تقریباً 200 یا اس سے بھی پرانی مسجد ہے اور انتہائی تاریخی مسجد ہے، اور آپ کو دیکھ کے یہاں پہ لگتا ہے کہ یہ کافی پرانا کنسٹرکشن سٹائل ہے، اور اس کے اندر جو خاص چیز یہ آ رہی ہے کہ اب باہر حبس بہت زیادہ ہے، لیکن مسجد کے اندر ایٹماسفیئر اتنا پیارا ہے اور بڑا ریفریشنگ سا ایک احساس ہو رہا ہے، جیسے تازہ ہوا اندر آ رہی ہے، اور دیکھیں تو اس کے اندر بہت سارے پلرز ہیں، باقی مسجد چاروں طرف سے کھلی ہوئی ہے، اور نیچے جو ہے ایک خوبصورت جو یہ ملیشین سٹائل کا کارپیٹ ڈالا گیا ہے۔ مسجد سے یعنی کہ جو مسجد کا مین ایریا ہے اس کے ساتھ ایک الگ سے جو ہے سیپریٹ مینار بنایا گیا جو اپنی جگہ پہ بڑا خوبصورت ہے، درمیان میں یہ فلیگز جس میں مین آپ کا ملیشیا کا فلیگ آ رہا ہے۔ اتنا خوبصورت ممبر بنایا گیا یہ درمیان جو مین گنبد ہے وہ ہے، اور اس کے درمیان بڑا خوبصورت سا گلوب لگایا گیا۔ Take the blue shirt, you can take it up. Okay. It's like okay. Oh yes, it's their dress exactly. اچھا جی، مسجد میں آ کے نماز بھی ادا کی ہے، اور یہاں پہ باہر بہت زیادہ گرمی ہے، ہیومیڈیٹی ہے، لیکن مسجد کے اندر جو انوائرمنٹ تھا وہ بڑا ریفریشنگ تھا، اور پھر نماز ادا کر کے روح بھی تر و تازہ ہوئی ہے۔ باقی میں نے نکر پہنی ہوئی تھی، تو میں نے یہاں پہ مسجد انتظامیہ سے بات کی تو انہوں نے مجھے ایک جو یہاں کا ٹریڈیشنل تہمت ٹائپ ہوتا ہے وہ دے دیا، وہ میں نے پہن کے نماز وغیرہ ادا کر لیا۔ اور یہاں کا جو وضو خانہ ہے وہ بھی تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے کہ انہوں نے دونوں مسجد کے دونوں سائڈوں پہ پول وغیرہ بنائے ہوئے ہیں، پول سے بنائے ہوئے ہیں، اور اس کے اندر آپ پانی لے کے اپنا وضو کر سکتے ہیں۔ اس سائڈ پہ خواتین کے لیے نماز کی جگہ بنائی گئی ہے، اور یہاں پر اس کی کچھ پرانی تصاویر ہیں۔ اوکے جی، یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، ہوپفلی آپ کو پسند آیا ہوگا، اور ملیشیا کو ایکسپلور کرنے کا ہمارا سفر جاری ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ آپ سے ملاقات ہوتی ہے نیکسٹ ولاگ کے اندر کچھ نئی ڈیسٹینیشن کے ساتھ۔